बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। बड़ी गर्मा गर्म ख़बरें हैं इस्लामाबाद से। वकला का एहतजाज, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेज़ हैं इंसाफ के हसूल के लिए, वो सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। और बहुत अरसे से जिस चीज़ की तवक्को लोग कर रहे थे कि वकील इकट्ठे होंगे और इन जजेस के साथ खड़े होंगे, पाकिस्तान में इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पर बात होगी, उस पर कोई लाएअमल इख्तियार किया जाएगा। आज उस हवाले से एक पेशरफ्त हुई है और ऐसा लग रहा है कि हलचल मची। आगे चलकर क्या होगा ये तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन एक हलचल आज हमें नज़र आई है और जिसमें वकला भी मुस्तरब नज़र आए हैं, पाकिस्तान के अवाम भी मुस्तरब नज़र आए हैं। तो देखते हैं। एक तो सबसे पहले आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 5 जजेज़ हैं वो चले गए सुप्रीम कोर्ट। और वो जो उनके विजुअल्स थे, जिस तरह कतार बना के वो लोग एक दूसरे के आगे पीछे आए, और जो साइलिन की एंट्री है, जहाँ से साइल अंदर जाता है, वहाँ पर उन्होंने आके अपने शनाख्ती कार्ड दिए, उसके बाद वो कार्ड लिया, फिर वो अंदर गए सुप्रीम कोर्ट। उन्होंने पिटिशन्स जो हैं वो दायर की, और इन पाँचों जजेस की जो पिटिशन्स हैं वो अलहदा-अलहदा हैं। ऑफ कोर्स मैं बात कर रहा हूँ मोहसिन अख्तर कियानी साहब की, बाबर सत्तार की, तारिक महमूद जहांगीरी की, समन रफ़त साहबा की, और ये 5 जज हैं जिन्होंने ये सब किया। और अलग-अलग पिटीशंस इन्होंने फ़ाइल की हैं। बड़े दिलचस्प मकालमात भी हुए, इन्होंने गुफ्तगू की और उनसे पूछा गया, ऑफ द रिकॉर्ड ही थी बात, कि क्या आप इस्तीफ़ा दे देंगे? तो इस्तीफ़े की भी बातचीत चल रही है। और उन्होंने मुस्कुराए, उन्होंने कहा कि बिल्कुल आखिरी हद तक लड़ेंगे, कोई हम इस्तीफ़ा नहीं देंगे, और जो कानून और आइन की बालादस्ती के लिए हम आखिरी हद तक जाएँगे। फिर तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने ये बताया कि वो अपना मुकदमा खुद लड़ेंगे, किसी वकील को नहीं रखेंगे। तो उस पर कुछ सहाफ़ियों ने कहा कि क्या आप इंस्पायर हुए हैं काज़ी फ़ाइज़ ईसा से, क्योंकि उन्होंने भी अपना मुकदमा खुद लड़ा था। तो इस पर मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने, अब दूसरे जो जजेस थे, उन्होंने कहा कि खुदा का खौफ करें कि अल्लाह ताला वो वक्त बचाए जब कभी हम काज़ी फ़ाइज़ ईसा से इंस्पायर हों। उनका इससे कोई ताल्लुक नहीं, ही इज़ नॉट इंस्पिरेशन। तो आप देखें जो आदमी गलत काम करता है, हिस्ट्री उसको किस तरह याद करती है, उसके कोलीग्स उसको किस तरह याद करते हैं। वो काज़ी फ़ाइज़ ईसा, जो किसी ज़माने में बहुत सारे लोगों के लिए इंसाफ और आइन का लंबरदार था, उसकी निशानी था, आज वो मुँह छुपाए फिरता है। उसके दोस्त भी वो बेशर्मी और बेहयाई में वो बातें करते हैं, लेकिन उनके पास भी कोई अखलाकी जवाज़ नहीं है कि वो बताएँ कि क्यों वो काज़ी फ़ाइज़ के साथ थे। टोटल डिज़ास्टर, पाकिस्तान की अदलिया की तबाही और बर्बादी में। और फिर जो सबसे बड़ी जमात है उसके साथ जो नाइंसाफ़ी हुई, खान साहब के साथ जो कुछ हुआ, पीटीआई के वर्कर्स के साथ जो जुल्म हुआ, जहाँ नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ शरीक हैं उसमें, वहाँ काज़ी फ़ाइज़ ईसा का उन सबसे बड़ा रोल है। चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर भी एक मुल्ज़म है, और वो यहाँ पर भी जवाबदेह होगा जब भी कभी मौका आएगा, और खुदा की अदालत में भी ये सब लोग जवाबदेह होंगे कि इन्होंने किस तरह मासूम लोगों को, बेगुनाह लोगों को, और वो पार्टी और वो लीडर जिसके पास अक्सरियत थी, उसके साथ कितना इन्होंने जुल्म किया। बहरहाल ये आज वो मनाज़र थे जो बड़ा एक और मकालमा हुआ मोहसिन अख्तर कियानी साहब का। उन्होंने जो वहाँ पर पुलिस वाले खड़े थे, उनसे कहा कि ये हमारी शक्लें पहचान लो, हम जज हैं, लेकिन अब रोज़ाना यहाँ पर आया करेंगे, हम साइल भी हैं। तो वेरी वेरी इंटरेस्टिंग, लेकिन बड़ी ब्रेव। इसमें मैं आपको ये याद दिला दूं कि जब इफ्तिखार चौधरी को निकाला गया था, अगरचे उस तहरीक के हवाले में तहरीक के हवाले से बहुत सारी थ्योरीज भी हैं, लेकिन जिस वक्त इफ्तिखार चौधरी साहब आए और उनको सड़क पर पुलिस ने पकड़ के खींचा, तो ये वो मनाजिर थे जिन्होंने वकला को इकट्ठा किया। और आज हमने देखा कि किस तरीके से 5 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, एक खातून जज के हमरा, जब वो लाइन बना के, कतार बना के, साइलों की तरह इंसाफ के हसूल के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुँचे। तो ये वो मनाजिर थे जो बहुत स्ट्रॉन्ग विजुअल्स थी, लोगों ने इसको महसूस किया पहली दफ़ा। और हु नोज़, खुदा जाने कि क्या चीज़ कब ट्रिगर कर दे, क्योंकि मुआशरे में इस वक्त डंडे की बुनियाद पर, ज़ोर की बुनियाद पर आपने एक फ़ियर की फ़ज़ा कायम करके लोगों को खामोश किया हुआ है। लेकिन ना कोई रोज़गार है, ना कोई लोगों के पास इलाज है, ना कोई बच्चों के लिए तालीमी कोई है।
صرف چند لوگ ہیں، چند خاندان ہیں جو قابض ہیں اور وہ موج مستی کر رہے ہیں اور پاکستان کے لیے تنہا وہ جو بھی فیصلہ ان کے ذہن میں آتا ہے وہ کرتے ہیں۔ تو اس لیے ایک چنگاری کی ضرورت ہے جو کسی بھی آگ کو بھڑکا سکتی ہے۔ بہرحال دوسری جانب آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہی طارق محمود جہانگیری صاحب کو جو کام کرنے سے روکا گیا، ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے آج نوجوان وکلاء نے ایک کال دی ہوئی تھی، ینگ لائرز فورم جو ہے، تو وہ بہت سارے وکیل اکٹھے تھے۔ تو وہاں پر جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں واجد گیلانی، وہ پہنچ گئے۔ ان کے خلاف نعرے بازی ہوئی کیونکہ واجد گیلانی صاحب نے ووٹ لیے تھے پی ٹی آئی کے نعرے پر، عمران خان کی رہائی اور ان سارے مطالبات پر، اور پی ٹی آئی نے انہیں سپورٹ کیا۔ لیکن جیسے وہ الیکشن جیتے گیلانی صاحب، تو بس پھر انہوں نے اپنا اصل وہ جو اندر اس کے کلر تھا ان کے وہ دکھایا اور وہ چلے گئے ڈوگر صاحب کی طرف، حکومت کی طرف، اور انہوں نے بالکل جو پی ٹی آئی اور جو وعدے کیے تھے وکلاء سے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے حوالے سے، وہ سب ختم اور حکومت کے ساتھ چلے گئے۔ تو آج ان کے خلاف بہت نعرے بازی ہوئی، ان کو لوٹا کہا گیا۔ وہ آئے اپنے بڑے غسیل انداز میں کہ میں بار کا صدر ہوں اور پھر چیف جسٹس میری بیک پر ہے، پاکستان کی پوری جو حکومت ہے، سرکاری مشینری میرے ساتھ ہے۔ لیکن وکیل بھی آگے ینگ تھے، انہوں نے بھی اچھی سنائی، دھکے وکے بھی دیے، تو وہ دھمکیاں دیتے رہے کہ میں دہشت گردی کا پرچہ درج کرا دوں گا اور یہ کر دوں گا۔ لیکن بہرحال اب آنے والی جو لائف ہے ان کی، آج وہ لوٹے کی حیثیت سے ان کا نام مشہور کر دیا گیا۔ پہلے بھی لوگ کہتے تھے، لیکن آج تو باقاعدہ جس طریقے سے انہوں نے اپنی عزت خود گنوائی ہے، گاڑی کھڑی کر کے وکلاء کی طرف آئے اور ان کو ڈرانے دھمکانے کی کوشش کی، تو اس پر وکلاء نے آگے سے جو رسپانس دیا، تو وہ واجد گیلانی صاحب جو ہیں اپنی عزت، انہوں نے میری نظر میں اپنی عزت گنوائی اور پھر وہاں سے وہ چل دیے۔ دوسرا، آج عمران خان صاحب کا کیس تھا متفرق درخواست توشہ خانہ 2 میں، تو جسٹس امین منہاج سے آج وہاں پر درخواست کی گئی علیمہ خان کی طرف سے اور سلمان صفدر ایڈوکیٹ سے کہ آپ اس کو فکس کریں اور کم از کم اس کو منڈے کے لیے فکس کر دیں۔ تو اور اگر آپ نے فکس نہیں کی تو سلمان صفدر صاحب نے کہا کہ میں عدالت میں پیش نہیں ہوں گا۔ لیکن امین منہاج صاحب نے ابھی تک عدالت سے کوئی ایسا آرڈر نہیں آیا جب تک میں یہ ویلاگ کر رہا ہوں کہ وہ کیس منڈے کو فکس کیا، اور بالکل فکس نہیں کیا۔ اصل میں ان کی جو بریت کی درخواست ہے توشہ خانہ 2 سے، وہ اس لیے فکس نہیں کی جا رہی کہ یہ ججز فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں کہ جیل کی جو عدالت ہے وہ عمران خان کو، بشرا بی بی صاحبہ کو ایک سزا سنا دے، اور پھر اس کے بعد اگر القادر کا جو کیس ہے جو 25 کو لگا ہے اس میں اگر ضمانت ہو بھی جائے تو عمران خان صاحب پھر باہر نہیں آ سکیں گے، اور پھر یہ توشہ خانہ 2 میں اپیل اور سزا اور یہ وہ کہانی لمبی ہو جائے گی۔ تو اس میں انکوائری بنتی تھی، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے یہ قرار دیا تھا، کیس نہیں بنتا تھا، تو انکوائری کی بجائے کیس شروع کر دیا گیا۔ تو اس فیصلے کی روح میں یہ جو کیس ہے، اس فیصلے کی روح سے یہ جو کیس ہے اس کے خلاف درخواست ہے عمران خان صاحب کی، بشرا بی بی صاحبہ کی، اور وہ متفرق درخواستیں ہیں کہ بریت کی جائے۔ یہ تو انکوائری بنتی تھی، کیس تو بنتا ہی نہیں ہے، یہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اپنے فیصلے میں قرار دے چکے ہیں۔ دوسرا، وہ سلسلہ جاری ہے، وہ پی ٹی اے کے چیئرمین کو ان کے بارے میں فیصلہ آیا تھا، ان کو ہٹا دیا گیا تھا کیونکہ وہ جو نوٹیفیکیشن کے مطابق جو ایج لیمٹ ہے اس کو وہ پورا نہیں کرتے تھے، لیکن فوراً ہی ڈویژن بینچ بنا اور یہ فیصلہ کر دیا گیا سسپینڈ۔ تو یہ سارے معاملات ہیں جو اب سپریم کورٹ میں یہ 5 ججز لے کے جا رہے ہیں۔ لیکن بہرحال آج جو مناظر نظر آئے اس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب یہ جو نمی ہے یہ کیا آگے لے کے آتی ہے اور کیا کسی تبدیلی کا یا بڑی تحریک کا باعث بنتی ہے۔ لگ ایسا رہا ہے کہ جب تک لوگ اور وکلاء نہیں اٹھیں گے، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری بھی ریسٹور نہیں ہو سکتی، اور لوگوں کے جو سیاسی رائٹس ہیں وہ بھی نہیں ہو سکتے حاصل۔ ایک پرامن لیکن ایک میننگ فل پروٹیسٹ، ایک امپریسو پروٹیسٹ اگر وہ ہوگا تو پھر معاملات شاید حل ہوں۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ نگہبان۔